सूरत अल-अनआम मक्की सूरत है और इसमें 165 आयत है और 20 रुकुआत है। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अल्हम्दुलिल्लाहिल्लज़ी, अल्लाह की तारीफ से सूरत का आगाज हो रहा है। तमाम तारीफें उस जात के लिए जिसने खलक़स समावाति वल अर्ज़, आसमान और जमीन पैदा किए, व जअल ज़ुलुमाति वन नूर, और बनाया अंधेरे भी बनाए और रोशनियां भी बनाई। सुम्मल लज़ीना, बस फिर वो लोग कफरू जिन्होंने कुफर किया, बिरब्बिहिम यादिलून, तो वो अपने रब के साथ दूसरों को बराबर ठहरा रहे हैं। ये कितनी बड़ी ज्यादती की बात है। वही है वो जात जिसने तुमको पैदा किया मिन तीन, मट्टी से, सुम्मा फिर क़ज़ा अजला, वो इस मुद्दत को पूरा करेगा और ये अजल मुसम्मा होगी उसके पास, सुम्मा अंतुम तमतरून, जिसके बारे में तुम शक कर रहे हो। वही तो है वो जात, कौन? अल्लाह, आसमान में भी और जमीन में भी। यालमु, जो कि जानता है, सिर्रकुम, तुम्हारा खुफिया, व जहरकुम, और तुम्हारा सामने, व यालमु मा तक्सिबून, और वो जानता है कि जो कमाइयां तुम कर रहे हो, हर चीज का वकू, हर चीज का वापस से वो जो है वो वाकिफ है। वही है वो जात, खलक़कुम, जिसने तुमको पैदा किया मिन तीन, मट्टी से, और अजल मुसम्मा तक वो सबको लेकर जाएगा। तो फ़क़त वमा तातीहिम मिन आयतिन मिन आयाति रब्बिहिम, आयत 4 में अल्लाह फरमाते हैं कि बस जब भी आएगी, यानी नहीं आती है उनके पास कोई भी निशानी रब की निशानियों में से, मगर वो कौन होते हैं इसमें? मोरज़िन, एराज़ करने वाले। अलबत्ता झुटलाया इन लोगों ने हक बात को, लम्मा जाअहुम, जब इनके पास आया, फसौफ़ यातीहिम, तो बस अनकरीब आएगी उनके पास, अंबाउ, वो हकीकत की खबर, मा कानू बिही यस्तहज़िऊन, जिससे इन्होंने मजाक उड़ाया, यानी क़यामत की घड़ी इनके सर को मंडला रही है, वो जल्द इन पे आ जाएगी, हक जन्नत और दोज़ख का सामना इनके हो जाएगा और अनकरीब ये हकीकत इनको वाज़ेह होने वाली है। अलम यरो, क्या वो नहीं देखते कि कम कितनी हलकना हमने बस्तियां जो है वो हलाक कर दी इससे पहले, जिन्हें हमने बहुत जबरदस्त मक्कानाम ठिकाने दिए थे, जैसे तुमको नहीं ठिकाने दिए। बड़े बड़े ठिकाने उनको मिले, उनको बड़ी बड़ी उम्रें मिली। नाजिल किया था हमने उनके ऊपर आसमान से बिदऔरन, बारिश बरसाने वाला आसमान छोड़ा, यानी उनकी जरूरत के मुताबिक बारिशें बरसती थी, खूब फसलें पैदा होती थी। हमने उनके लिए अनहार बनाई, ऐसी नहरें जारी की कि फिर जो बहने वाली नहरें थी बहुत, यानी फिरौन के जमाने में मिस्र में बड़े बड़े डैम बने हुए थे और उसके जरिए से फसलों को पानी जो है वो पहुंचा करता था। तो न फरमाते कि माशी लिहाज से बहुत स्ट्रांग लोग थे, लेकिन फहलकना, हमने हलाक किया इनको, क्यों? बिज़ुनूबिहिम, इनके गुनाहों की वजह से। और फिर हम ले आए मिन बादिहिम, इनके बाद क़रनन आखरीन, दूसरी कौम को हमने नाजिल किया अलैका, आपके ऊपर, किताबन फी क़िरतास, आप पर लिखी हुई किताब। और ये कहते हैं कि अगर हम आप पर नाजिल कर दें लिखी हुई किताब, यानी जैसे तौरात लिखी हुई आई थी, तो फलमसूहु, हम उसको छुएं अपने हाथों से, तो फिर हम कहेंगे कि अल्लाह की तरफ से। तो अल्लाह फरमाते हैं ऐसे ही कहा था इनके पहले वालों ने भी, जब उनको ऐसा कुछ दिखा दिया गया तो उन्होंने कहा कि ये सिहर मुबीन है। जब मूसा अलैहिस्सलाम तख्तियां लेकर हमने कहा कि हमें क्या पता अल्लाह का कलाम है कि नहीं, हम खुद जाना चाहते, देखना चाहते हैं, वहां पे जाकर कि हमें क्या मालूम कि अल्लाह की आवाज है कि नहीं है, हम जहरतन, सामने देखना चाहते हैं। वो कालू, और उन्होंने कहा कि क्यों नहीं नाज़िल हुआ आपके साथ मलक, कोई फरिश्ता, यानी इनकी फरमाइशें बिल्कुल ही लग़्व और बेहुदा है और नाकाबिल बर्दाश्त है। वलो अन्ना अंज़लना, अल्लाह फरमाते हैं कि अगर हम नाज़िल कर देते इनके ऊपर मलकन फरिश्ते, तो ज़ाहिर है वो असली शक्ल के फरिश्ते की तो ताब भी नहीं ला सकते, उन्होंने भी इन्हीं की शक्ल में आना था, इंसानों की शक्ल में आना था। लकुज़ियल अम्र, अगर हम वाकई में फरिश्ते भेज दें तो फरिश्ते भेजना मसला नहीं है, हम उनको भेजेंगे। जब उनको हमने भेज दिया तो मामला खत्म हो जाएगा, क्योंकि फरिश्ता सामने आएगा तो देखने की ताकत ना पाते इनकी तो मौत वाक़ई हो जाएगी। और वैसे भी फरिश्तों के आने का वक्त क़यामत के हिसाब से, तो फिर क़यामत बर्पा हो जाएगी, फिर ला युनज़रून, इनको तो कोई ढील नहीं मिलेगी। वलो जअलनाहु मलकन, और अगर हम फरिश्ते को भेजें तो इंसानी शक्ल में होगा, तो तब क्या होगा? वललबसना अलैहिम मा यल्बिसून, तो ये तब भी इसी तरह शक में पड़े रहेंगे, कहेंगे ये तो इंसान है, वाकई फरिश्ता है कि नहीं है। तो अलबत्ता अल्लाह अपने नबी की तसल्ली के लिए मज़ीद फरमाते हैं कि इन्होंने तो वलक़द इस्तहज़िया, मजाक उड़ाया था रसूलों का इससे पहले, फिर पकड़ लिया इनकी मजाक की वजह से अल्लाह ने इनको, जो कि इन्होंने यस्तहज़िऊन, इस्तेहज़ाबाज़ी की थी। कह दीजिए नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, सीधू चलो फिर ज़मीन में, सुम्मा ज़ुर, फिर देखो कैसा अंजाम हुआ मुकज़्ज़िबीन का। समूद के कंगड़ात देखो कि क्या इनके हालात थे, कौम लूत का हाल देखो। कह दीजिए नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, लिमन मा फिस समावाति वल अर्ज़, किसके लिए है ये ज़मीन और आसमान, किसने बनाई है और किसके लिए, जरा पूछे तो सही इनसे। तो जवाब इनके पास सवाए अल्लाह
کہ اور کوئی نہیں ہوگا کہ ان کا موجود بنا ہوا کون ہے. کتبہ لکھ دیا اللہ نے اپنے اوپر رحمت کو. اللہ نے اپنے ذمہ چونکہ رحمت لکھی ہوئی ہے اس لیے اللہ ان کو یوں فوراً نہیں پکڑ رہا ہے. لَيَجْمَعَنَّكُمْ ضرور وہ جمع کرے گا تم کو إِلَىٰ يَوْمِ الْقِيَامَةِ قیامت کے دن تک لا ریب فیہ اس پہ شک نہیں. الذین وہ لوگ خسروا جنہوں نے نقصان اٹھایا نقصان میں ڈالا اپنے آپ کو پس وہ ایمان نہیں لاتے ہیں. یعنی جو اللہ کے حکم کے خلاف جاتے ہیں ظاہر اپنی جانوں کو خسارے میں ڈالتا ہے. اور پھر توحید کا جو بیان ہے آگے اس سے متعلق فرما رہے ہیں اور شرک کا رد کہ وَلَهُ اور اسی کے لیے مَا سَكَنَ فِي اللَّيْلِ جو کچھ بھی سکون پکڑ رہی ہے رات میں اور دن میں. یعنی ساکن چیزیں ہیں متحرک چیزیں ہیں سبھی کی سبھی جو ہیں وہ اللہ تعالی شریک کے لیے رب اللسان ہے. اسی نے اس کو پیدا کیا ہے اور بے شک وہ سننے والا اور جاننے والا ہے. کہہ دیجئے اے نبی صلی اللہ علیہ وسلم غیر اللہ کہ میں اللہ کے سوا اتخذ بنا ولیا کوئی دوست جبکہ وہ فاطر السماوات ہے فاطر الارض ہے اور وہ یطعم ہر ایک کو کھلانے والا ہے. برائے تو اس کو تو کوئی نہیں کھلاتا. کہہ دیجئے کہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم انی امرت مجھے حکم دیا گیا ہے کہ ان اکون اول من اسلم سب سے پہلے میں فرما بردار اطاعت گزار ہو جاؤں اور مشرکین میں سے نہ ہوں. کہہ دیجئے نبی صلی اللہ علیہ وسلم بے شک میں ڈرتا ہوں کہ میں نافرمانی کروں اپنے رب کی جو کہ بڑے دن کا عذاب ہے جس کے پاس. اس دن سے میں ڈرتا ہوں کہ ایسا کرنے سے ایسا ہوگا ومن یسرف جو کوئی جس کسی سے ہٹا دیا گیا پھیر دیا گیا عذاب اس دن تو فقط رحمہ تو وہ اس کی رحمت میں داخل ہو گیا. یہ اس کے لیے کامیابی ہوگی. وہی یمسسک اللہ اور اگر پہنچے اس کو اللہ کی طرف سے بذر کوئی تکلیف تو پھر فلا کاشف اس کو کوئی ہٹانے والا نہیں الا وہ مگر وہی. وہی یمسسک بخیر اگر وہ بھلائی پہنچائے تو وہ علی کل شیء قدیر تو ہر چیز پر کامل قدرت رکھنے والا ہے. کوئی وہ خیر دی تو کوئی اس خیر کو روک نہیں سکتا ہے. وہ القاہر فوق عبادہ وہ اپنے بندوں پر غالب ہے وہ حکیم بھی ہے اور خبیر بھی ہے. کہہ دیجئے ای شیء اکبر شہادہ کہ سب سے بڑی شہادت کس کی ہے. کہہ دیجئے کہ اللہ کی. شہید گواہ ہے میرے درمیان تمہارے درمیان مجھے وحی کی گئی ہے الیہ میری طرف حاضر قرآن اس قرآن لانذرکم تاکہ میں ڈراؤں تم کو بھی اس کے ساتھ ومن بلغا اور جس تک یہ پہنچے اس تک کہ ان سب کو یہ ڈر جو ہے وہ سنا دیا جائے تاکہ وہ اس ڈر سے پھر فائدہ اٹھائیں. جس تک ہے خبردار یعنی کہ قرآن جس کو پہنچ رہا ہے وہ اس سے آگے بلغوا انی ولو آیا کے حساب سے کہ حدیث میں آتا ہے کہ پہنچا تو میری طرف سے چاہے کہ وہ ایک آیت ہی کیوں نہ ہو. آیت کا سلسلہ آگے پہنچانے کا نہیں ہوگا تو تبلیغ دین کا سلسلہ رکے گا. اخلاق خراب ہوں گے اخلاص خراب ہوں گے. مومن کے دل میں بہت کچھ جو ہے وہ خامخواہ کا بھرے گا. اَإِنَّكُمْ لَتَشْهَدُونَ مَعَ اللَّهِ أَنَّ مَعَ اللَّهِ آلِهَةً أُخْرَىٰ کہ کیا تم گواہی دیتے ہو کہ بے شک اللہ کے ساتھ کوئی دوسرا معبود بھی ہے. جب یہ ایسے کہیں تو قل کہہ دیجئے کہ لا اشهد میں تو ایسی گواہی نہیں دے سکتا ہوں. کیوں کہ انما الہ ہوا الہ واحد کہ بے شک وہ ایک اکیلا معبود ہے. واننی اور بے شک میں بری ذمہ ہوں ان تمام باتوں سے مما تشرکون جو تم شرک کرتے ہو. الذین وہ لوگ آتیناہم الکتاب جن کو دی گئی کتاب یعرفونہ اس کو پہچانتے یعنی اہل کتاب نے اس کو یعنی اس نبی کو اور اس کتاب کو ایسے پہچان لیا کما جیسے کہ یعرفون ابناءہم اپنے بیٹوں کو وہ پہچانتے ہیں. پھر اس کے باوجود الذین خسروا انفسہم کہ انہوں نے خود کو خسارے میں ڈالا اور وہ ایمان نہیں لاتے ہیں. ظاہر ہے انہوں نے بہت بڑا ظلم کا کام کیا اللہ پہ بہتان باندھا اس کی آیات کو جھٹلایا. اب انہ لا یفلح الظالمون یہ ظالم لوگ بالکل بھی کامیاب نہیں ہوں گے. اللهم فقهنا في الدين وآخر دعوانا أن الحمد لله رب العالمين.